अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं वतर शाह और आप देख रहे हैं शाह न्यूज़। नाज़रीन, क़याम पाकिस्तान से कबल अंग्रेज़ दौर में जब बरसग़ीर पाक व हिंद पर अंग्रेज़ काबिज़ थे, तो उस वक्त मुसलमानों में एक एहसास महरूमी पाया जाता था। इस में एहसास महरूमी की जो बड़ी वजह थी, वो ये था कि मुसलमानों का कल्चर अलग था, उनका रहन सहन अलग था, उनकी जो इबादत थी वो अलग थी। जबकि दीगर अक़वाम जो दीगर मज़ाहिब के लोग जो वहाँ पे मौजूद थे, उनका रहन सहन भी अलग था। इसी तनाज़ुर में ये सोचा गया कि मुसलमानों के लिए एक अलहदा वतन का क़याम ज़रूरी है, जो कि आज पाकिस्तान की शक्ल में है। तो उस वक्त के मुसलमानों में शामिल जो उस वक्त के हमारे लीडर थे, कायद-ए-आज़म थे, अल्लामा इक़बाल थे, सर सैयद अहमद ख़ान साहब थे। तो उन्होंने ये सोचा कि क्यों ना मुसलमानों के लिए एक अलग वतन पाकिस्तान की शक्ल में होना चाहिए। तो इसके लिए उन्होंने अपनी जद्दोजहद का आगाज़ किया। आज उसी जद्दोजहद के नतीजे में हम अलग, हमारी अपनी एक अलग शनाख्त है, हम अलग वतन में रह रहे हैं जिसका नाम पाकिस्तान है। आज उन्हीं बानियान पाकिस्तान में से सर सैयद अहमद ख़ान के हकीकी नवासे हैं सैयद असदुल्ला शाह साहब, वो आज मौजूद हैं। हमारी खुशकिस्मती है कि वो आज हमारे दरमियान मौजूद हैं। आइए उनसे बात करते हैं कि वो क़याम पाकिस्तान के अग़राज़ व मकासद के हवाले से क्या कहते हैं, और मौजूदा जो पाकिस्तान है, क्या वो देखते हैं कि ये उन्हीं अग़राज़ व मकासद का नतीजा है, ये उसी डगर पे चल रहा है या नहीं चल रहा। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। सर ये जी बताइएगा कि फरमाइए। पाकिस्तान के अग़राज़ व मकासद, क़याम के अग़राज़ व मकासद पे रोशनी डालें तफ़सीलन, और उसके बाद ये बताएं सर कि क्या ये जो पाकिस्तान है, मौजूदा हमारा पाकिस्तान है, क्या ये उसी डगर पे चल रहा है या नहीं चल रहा? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। मोहतरम, बात यह है कि पाकिस्तान हिंदू सरजील खान ने दो कौमी नज़रिया पेश किया था। वो इसलिए पेश किया था कि मुसलमान और हिंदुओं का तहज़ीब, सकाफ़त, मज़हब, ज़बान, बोलचाल, रहन सहन, खाना पीना, शर्म व हया, ये सब मुख्तलिफ था। वो बेशर्म बेहया कौम है मुसलमान, शर्म व हया के मतवाले हैं, और ये बड़ा अजीम ये एक हिस्सा है एक मुसलमान की ज़िंदगी का कि वो बाशर्म बहया रहे। हया और नस्बुल ईमान कहते हैं। तो इसलिए पाकिस्तान तो हासिल हमने इसलिए किया था कि मुसलमान यहाँ आज़ादी से अपने मज़हब पे अमल पैरा हो सकें। यहाँ वो कुरान और सुन्नत के जो अहकामात और इरशादात हैं उन पे अमल पैरा हों, उनको फॉलो करें, उन पे अमल पैरा हो के वो आखिरत में भी और दुनिया के भी जो इज़्ज़त और तकरीम है वो हासिल करें। आलिम इस्लाम में उनका बोलबाला हो और वो किसी किस्म की रुकावट उनमें पैदा ना हो उनके मजहबी गुजारात में। और सबसे बड़ी इसमें अल्लाह, रसूल अकरम भी ईमान, और सिर्फ ईमान नहीं बल्कि उनके अहकामात और इरशादात पे अमल पैरा होना था। तो हमने पाकिस्तान तो हासिल कर लिया कायद-ए-आज़म की क़यादत में सर सैयद के इंतकाल के बाद, लेकिन हम उसे हम नज़रिया पाकिस्तान कहते हैं, जिस नज़रिए से पाकिस्तान का हसूल हुआ था, यानी कुरान सुन्नत की बुनियाद पे। लेकिन हम नज़रिए पाकिस्तान से इतने दूर चले गए हैं कि मैं समझता हूँ कि नज़रिया पाकिस्तान हमने भुला दिया था। और इस्लामी जमहूरियत मुमलिकत कहा जाता है इसे, मगर मैं आपको साफ बताऊँ, मैं तो हक़ बात कहता हूँ, और मुझे हुक्म है कि हक़ बात कहो। आईने जवाब मर्दा हक़ गोई व बेबाकी, अल्लाह के बंद शेरों को आती नहीं रूबाही। तो मैं तो कलमे हक़ कहता हूँ कि हम आज उस नज़रिए पाकिस्तान से कोसों दूर चले गए हैं, बल्कि उससे बिल्कुल मुखालिफ से में हमारी हुकूमतें जा रही हैं। 75 साल हो गए पाकिस्तान को क़याम को। कायद-ए-आज़म के बाद सही बात तो ये है कि हमें कोई लीडर ऐसा मिला ही नहीं जिसने नज़रिए पाकिस्तान पे अमल पैरा होने की या इस्लामी मुमलिकत को इस्लाम पे चलाने की कोशिश की हो। इसलिए हमारी यहाँ बेशर्मी, बेहयाई, बेगैरती, जराइम बढ़ते चले जा रहे हैं। यानी आप अंदाज़ा लगाएं कि बड़े लोग मासूम बच्चों, 5 साल, 4 साल, 7 साल से बच्चों की इज़्ज़तें लूटी जा रही है, उन्हें कत्ल किया जा रहा है। जराइम इतने बढ़ गए हैं, कोई इंतहाई नहीं, कोई महफूज ही नहीं है। बस अल्लाह की रहमत रह गया। ये इसलिए मैं बता रहा हूँ आपको कि जब तक मेरा ईमान ये है कि हम कोई हुक्मरान आ जाए, कोई बड़े से बड़ा आदमी आ जाए, जब तक हम पाकिस्तान में कुरान और सुन्नत के अहकामात को अमली शक्ल नहीं देंगे, जराइम की वो सज़ाएँ नहीं देंगे जो कुरान में मुकर्रर हैं। इसलिए कुरान तो अज़ल से अबद तक के लिए है। चोर का हाथ काटना, ज़ानी के दुर्रे लगाना, या जो तोहमत बांधने वाला है
اس کے 80 جرم لگانا، شراب پینے والے کے وغیرہ وغیرہ، جو بھی سزائیں جس جرم کی بھی اسلام میں ہیں، وہ جب تک ہم نہیں دے گے یہاں جرائم نہیں رکیں گے۔ یہ پھانسیاں دینا اور عمر قید اور 10 سال قید، اس سے کچھ نہیں حاصل نہیں ہوگا۔ تو ہم تو، اور جہاں تک رہا تعلق اس کا کہ بچوں کا، یعنی آپ اندازہ کریں کہ فرانس میں کارٹون چھپتا ہے تو اس پہ یہاں دھرنے دیے جاتے ہیں، اور یہاں جو بے شرمی بے حیائی ہو رہی ہے اسے کوئی نہیں پوچھتا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی خاتون کو مشرف اسلام کرتے تھے تو اس کا ہاتھ نہیں پکڑتے تھے، کپڑے کا ایک کونا ان کے ہاتھ میں ہوتا تھا، ایک اس خاتون کے ہاتھ میں ہوتا تھا۔ اس کا مطلب یہ ہے کسی نامحرم خاتون کو ہاتھ لگانا بھی حرام ہے، یا کسی عورت کا کسی نامحرم مرد کو ہاتھ لگانا بھی حرام ہے، وہ جائز نہیں ہے۔ اور یہاں فلمی ڈراموں، ثقافتی میلوں میں، ثقافتی شو جو ہوتے ہیں ان میں، ٹی وی کے خبرناموں میں آپ دیکھیے، حتیٰ کہ رمضان شریف میں جو اینکر ٹی وی کی ہوتی ہیں، وہ جو علماء کرام سے انٹرویو کرتی ہیں یا مذاکرے ہوتے ہیں، ان میں دیکھیے ان میں بے شرمی بہ آئی ہے، اور علماء کرام کو جو اس حصہ لے رہے ہوتے ہیں تقریب میں، ان میں اتنی غیرت حمیت شرم حیا نہیں ہے، اسلام کی اتنی پابندی نہیں ہے کہ اس سے کہیں کہ بیٹی کم از کم چادر توڑ لو، رمضان کا مہینہ، وہ یہ بھی نہیں کہتے۔ اس لیے میں تو کہتا ہوں تمام علماء کرام یہ 2 نمبر کے ہیں، اور جب ایسا حال علماء کرام کا ہوگا تو پھر بتائیے آپ قوم کا کیا حال ہوگا۔ قوم ہماری بہت اچھی ہے، طلباء طالبات میں شہر شہر پھرا ہوں، گلگت گیا، سوات گیا، مظفر آباد، کشمیر گیا، بہاولپور، ملتان، پشاور وغیرہ وغیرہ، اب یہاں آیا ہوں ڈیرہ اسماعیل خان، ڈیرہ غازی خان گیا۔ تو میں نے جو دیکھا یہ ہے کہ طلباء طالبات میں، عام مزدور کسان میں جذبہ حریت اور اسلامی جذبہ بہت ہے۔ وہ چاہتے ہیں، بہت سے بعض دفعہ کالج میں بچوں نے مجھے آ کے میری تقریر کے بعد کہا کہ سر ہمیں تو یہ باتیں آج تک کسی نے بتائی نہیں تھی، آج ہم آپ سے یہ وعدہ کرتے ہیں کہ ہم اپنی زندگی ایسے گزاریں جیسے آپ نے بتایا۔ اس کا مطلب ہے کہ ان کی گرومنگ، گائیڈنس، موٹیویشن نہیں ہے، اس لیے وہ بیدار ہو گئے ہیں۔ تو ہمیں جو اس بات کی ہے کہ ہمارے اساتذہ کرام جو ہیں کالجوں کے، اسکولوں کے، یونیورسٹی کے، وہ اپنا مقام پہچانے ہیں۔ یعنی دنیا کا مقدس ترین پیشہ ہے استاد کا، لیکن استاد اگر اپنے بچوں کی بھلائی کی، ان کے روشن مستقبل کی، ان کے عظمت و برتری کی، ان کی جان مال کی آبرو کی حفاظت کی فکر ایسے نہیں کرے گا جیسے اپنے بچوں کی کرتا ہے، بچی کو کرتا ہے، اس وقت وہ استاد کے لانے کے لائق نہیں ہے۔ یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ہمارے اساتذہ آج کل بہت سے آپ دیکھیں، جامعہ کراچی، پشاور، ڈیرہ غازی خان، اسلام آباد یونیورسٹی بہاولپور، ان میں اسکینڈل پکڑے گئے ہیں، جہاں اساتذہ نے بچوں کے ساتھ بد اخلاقی کی یا بد تہذیبی کی یا بے شرمی بے حیائی کی۔ یہ دراصل وجہ یہی ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ہم تو لوکل آدمی ہیں، انہیں یہ پتہ نہیں کہ استاد آپ اندازہ کریں جرمنی میں ڈاکٹروں نے ہڑتال کی اور احتجاج کیا کہ ہمیں اساتذہ کو برابر تنخواہیں دی جائیں، تو وہاں جوری بیٹھی اور کورٹ میں شاید کہہ دیا تھا، انہوں نے فیصلہ دیا کہ نہیں، ہم آپ ان کے برابر نہیں دے سکتے، اس لیے آپ کو ڈاکٹر بنایا ہی ان لوگوں نے ہے، تو جس نے آپ کو ڈاکٹر بنایا ہے، اس مقام پہ پہنچایا ہے، ان کے برابر ہم آپ کو تنخواہ کیسے دے دیں؟ یہ استاد کا مقام وہاں ہے۔ یہاں اساتذہ ہے وہ بیچاروں کو ہڑتال کرنی پڑتی ہے، ڈنڈے کھانے پڑتے ہیں، جوتے کھانے پڑتے ہیں پولیس والوں کے۔ یہ عالم یہاں استاد کا ہے، نہ استاد کو بچے مانتے ہیں نہ قوم مانتی ہے۔ یہ بھی قوم کا قصور ہے اور استاد کا بھی اپنی جگہ قصور ہے، دونوں کو چاہیے کہ اپنے اپنے مقام کو پہچانیں اور وہ کریں۔ اور جہاں تک بچوں کا تعلق ہے، طلباء طالبات کا، وہ جیسا میں نے ابھی اپنی تقریر میں شعر کہا تھا کہ بمصطفیٰ برساں خیش را کہ جی ہم اوس، بمصطفیٰ برساں خیش را کہ جی ہم اوس، اگر بہو نہ رسیدی تمام بوڑھے بیس۔ تو بچوں کے لیے میرا پیغام یہی ہے کہ ہمارا مقصد حیات، ہمارا جینا مرنا، ہماری جو حتمی مقام ہے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسباب پہ عمل پیدا ہونا، ان تک پہنچنا ہے۔ اگر ہم یہ نہیں کرتے تو ہم ایک بد کردار ابو لہب کی طرح ہماری زندگی ہو جائے گی۔ ابو لہب، اس کی بیوی کی انتہائی داغ بہت ہوئی تھی، ہمیں اپنی اصل میں موت یاد نہیں رہتی، ہمیں قبر کو یاد نہیں کرتے، جہاں اس کے لیے بڑا اچھا شعر ہے کہ دبا کے قبر میں سب چل دیے، دعا نہ سلام، ذرا سی دیر میں کیا ہو گیا زمانے کو۔